अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान। MJ TV पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतों ने वफाकी आला ओहदेदारों के खिलाफ FIR काट दी हैं और इनमें वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब और सेक्रेटरी इत्तलात व नशरियात और PTV के MD, PTV के डायरेक्टर न्यूज़ और दीगर हकाम शामिल हैं। सूबों में FIR काटी गई हैं और कुछ देर पहले ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इन तमाम आला हुकाम की तरफ से एक रिट दरख्वास्त दायर की गई है, जिसमें वजारत दाखिला को फरीक बनाया गया है और दीगर फ़िरक़ैन भी शामिल हैं। एडवोकेट राजा मकसद हमारे साथ मौजूद हैं जो इस रिट दरख्वास्त की पैरवी कर रहे हैं। एडवोकेट राजा मकसद साहब, ये बताएं कि ये दरख्वास्त एग्जैक्टली दायर क्यों की गई है और किन किन लोगों के खिलाफ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में FIR काटी गई हैं। इसमें मिनिस्टर इंफॉर्मेशन एक वफाकी वज़ीर साहब ने इसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसके अगेंस्ट एक FIR किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के हमदर्द ने दायर की है, जिसमें MD PTV, चेयरमैन PTV और डायरेक्टर न्यूज़ PTV, इनको भी उन्होंने दहशतगर्दी के पर्चे में मुलव्वस करने की कोशिश की है। ये दहशतगर्दी का मुकदमा हुआ जी, इसमें ATA की दफात लगाई हैं दोनों में और एक थाना सेक्रेटेरिएट में अभी दरख्वास्त पेंडिंग है, उसमें भी दहशतगर्दी की दफात उन्होंने इस्तदा की है कि इन पे पर्चा काटा जाए, जिसके अगेंस्ट हमने हाई कोर्ट में रुजू किया और हाई कोर्ट ने आज मेहरबानी फरमाई और उन्होंने पिटिशनर्स के कानूनी और आइनी हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ देते हुए उन्होंने आज स्टे जारी किया। अच्छा, ये स्टे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जारी किया है, बड़ी अहम खबर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को ये भी हदायत दी हैं कि तमाम मुनासिब इक़दामात उठाए जाए इन वफाकी जो मुलाजमीन हैं, जो आला हुकाम हैं, ताकि इनको किसी किस्म की हरासमेंट इनकी ना की जा सके। एक बार फिर राजा मकसद साहब ये बता दें कि ये कौन कौन लोग हैं और ये जो हाई कोर्ट ने जो फैसला जारी किया है, अब अमली तौर पे क्या एक किस्म का इनको बेल मिल गई है या क्या सूरत हाल है? बेल नहीं है, उनके कानूनी और आइनी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम आए थे, क्योंकि कुछ अफसरान जो हैं जो इस्लामाबाद में काम कर रहे हैं, उनके ऊपर पेशावर और लाहौर में दहशतगर्दी के पर्चे हो रहे हैं मुख्तलिफ शहरों में। हमें अभी तक ये भी नहीं पता कि इनके ख़िलाफ़ कहाँ कहाँ पे और दीगर मकामात पे पर्चे हुए हुए हैं। इसलिए पांचों IGs को हमने इसमें पार्टी बनाया है, जिसमें GB सिंध के, बलूचिस्तान के, पंजाब, KP, इस्लामाबाद, सबको IGs को पार्टी बनाया गया है ताकि वो कम से कम इंफॉर्मेशन दे सकें। हमें अभी तक ये भी नहीं पता कि हमारे पर्चे कितने हुए हैं और कहाँ कहाँ हुए हैं। अच्छा, ये आखिर मियाँ जावेद लतीफ़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा क्या था और इशू क्या था? देखिए, सियासी लोग अगर कोई सियासी बात करते हैं तो उसमें कम से कम ब्यूरोक्रेट्स को या अफसरान को मुलव्वस करना कोई मुनासिब बात नहीं है। अगर उन्होंने कोई सियासी बात की थी तो उसका सियासी जवाब देना चाहिए, सियासी फोरम पे जवाब देना चाहिए, उसका तरीका थाना कचहरियों में नहीं होता। मगर ये सियासी जो बातें हैं ये सरकारी टेलीविज़न पे होनी चाहिए और ख़ासकर ऐसी बातें जो पाकिस्तान टेलीविज़न पे की गई हैं। इस वक्त पाकिस्तान टेलीविज़न पे सिर्फ नहीं हुआ, ये मुल्क के 36 चैनलों पे चलाई गई है। फिर खाली MD PTV का कोई कसूर नहीं है उसमें। अगर कोई वज़ीर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है तो उसको कम से कम PTV इंतज़ामिया या कोई भी इदारा नहीं रोक सकता, सबको चलाना होता है। सारे इदारों ने चलाया है, सारे चैनल्स ने चलाया उसको। हमने देखा है कि पंजाब में एंटी करप्शन के महकमे की तरफ से इंक्वायरी में पेश ना होने पर जुडिशल मजिस्ट्रेट से वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी भी लिए गए हैं और उस हवाले से भी एक टेंशन बरकरार है। तो कोई मिसाल मिलती है, कोई नज़ीर मिलती है माजी में वफाक और सूबे यूं आमने सामने खड़े हों और सूबों में FIR उनके खिलाफ काटी जा रही हों? ये किस तरह मामला जा रहा है? इस किस्म का कभी हुआ नहीं है, लेकिन उस केस की तफसीलात मुझे मालूम नहीं है, लेकिन ये गलत ट्रेंड चल रहा है। ये मुल्क के लिए कम से कम कोई अच्छाई वाली बात नहीं है। क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है अब यहाँ बैठ के कोई ऐसा हुक्म जारी कर सकती है और क्या पंजाब हुकूमत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात की पाबंद होगी? क्योंकि पुलिस जो है और जो कानून नाफिज करने वाले इदारे वो तो सूबाई हुकूमत के मातहत हैं। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सिर्फ और सिर्फ अपने शहरियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना है, उस हद तक हम गए हैं, उससे आगे हमारा कोई मतलब आज के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात का मतलब ये है कि अगर पंजाब पुलिस दहशतगर्दी के मुकदमात में इन आला हुकाम की गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद आती है तो वो गिरफ्तारी नहीं हो सकेगी। और आइंदा तारीख क्या रखी गई है? ये 13 तारीख रखी गई है और कम से कम 13 तारीख तक इनकी गिरफ्तारी नहीं होगी। और
آ کے اب وفاق کا کام ہے اور آئی جی کا کام ہے, منسٹری آف انٹیریئر کا کام ہے کہ وہ آ کے بتائیں کہ انہوں نے کون سی دہشت گردی کا عمل کیا ہے. اچھا, اسلام آباد ہائی کورٹ نے کس قسم کی معلومات مانگی ہے اور آپ نے فریق کس کس کو بنایا ہے اس میں؟ اس میں تمام آئی جیز کو بنایا ہے اور اسٹیبلشمنٹ سیکرٹری کو بنایا ہے اور انٹیریئر منسٹری کو پارٹی بنایا ہے, ساتھ ایس ایچ او تھانہ سیکریٹریٹ کو پارٹی بنایا ہے کیونکہ ان کے پاس بھی درخواستیں ابھی پینڈنگ ہے. تو قانونی طور پہ یہ جو ایف آئی آریں اب کٹ گئی ہیں, کیا اسلام آباد ہائی کورٹ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں کاٹی گئی ان ایف آئی آروں کو منسوخ کر سکتی ہے, کویش وہ کر ان کو سکتی ہے؟ کویش نہیں کر سکتے لیکن وہ ان پہ انفارمیشن لے سکتے ہیں کہ اپنے شہریوں کے تحفظ کے لیے کہ انہوں نے کون سا عمل ایسا کیا ہے, وہ انفارمیشن لے سکتے ہیں اپنے شہریوں کے تحفظ کے لیے. تو اس وقت آپ سمجھتے ہیں کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں بھی آمنے سامنے ہیں اور یہ جھگڑا جو ہے ہائی کورٹوں کے بیچ بھی پیدا ہو سکتا ہے اگر ایک اسلام آباد کی ہائی کورٹ لاہور کے ہائی کورٹ کی جورسڈکشن کے حوالے سے فیصلہ کرتی ہے, تو یہ ایک کشیدگی آپ سمجھتے ہیں آؤٹ آف کنٹرول بھی ہو سکتی ہے؟ میں نہیں سمجھتا ایسی کوئی بات ہوگی, عدالتیں آپس میں نہیں جھگڑا کرتی. بہت شکریہ راجہ مقصد ایڈوکیٹ. لیکن آپ نے سن لیا, سیکٹری اطلاعات, وفاقی وزیر اطلاعات, پی ٹی وی کے ایم ڈی اور جو ڈائریکٹر نیوز ہیں اور پی ٹی وی کے دوسرے اعلیٰ حکام, ان کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات پنجاب میں اور پشاور میں درج کیے گئے ہیں. اور ان دہشت گردی کے مقدمات کی وجہ وہ پریس کانفرنس ہے جو میاں جاوید لطیف جو حکمران جماعت مسلم لیگ نون کے ایم این اے ہیں انہوں نے وہ کی تھی, اور بظاہر اس پریس کانفرنس میں مذہبی نوعیت کے سنگین الزامات بھی لگائے گئے تھے اپوزیشن کے جو لیڈر ہیں عمران خان پی ٹی آئی کے سربراہ کے خلاف. اور ایسی پریس کانفرنس سرکاری میڈیا پہ چلنے کے بعد پنجاب حکومت نے اور خیبر پختونخوا کی حکومت نے ان تمام اعلیٰ حکام, وفاقی اعلیٰ عہدیداروں کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات جو ہیں درج کیے ہیں. یہ بریکنگ نیوز آپ کو دے رہے ہیں. یہ دہشت گردی کے مقدمات کے درج ہونے کے بعد اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسلام آباد پولیس کے علاوہ چاروں صوبوں کے جو آئی جی پولیس ہیں ان کو بھی نوٹسز جاری کیے ہیں, اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو نوٹس جاری کیے ہیں, وزارت داخلہ کو نوٹس جاری کیے ہیں, اور ساتھ ہی وزارت داخلہ کو یہ حکم دیا ہے کہ جن اعلیٰ عہدیداروں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں وفاقی حکومت ان کی سیکیورٹی کو, ان کے تحفظ کو یقینی بنائے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ انہیں کسی صورت بھی ہراساں نہ کیا جائے. ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کچھ دیر پہلے ہی اعلیٰ وفاقی سرکاری عہدیداروں کے خلاف پنجاب اور خیبر پختونخوا میں دائر دہشت گردی کے مقدمات کے خلاف ان اعلیٰ حکام کی ایک ریٹ درخواست پر وفاقی حکومت کو حکم دیا ہے کہ ان اعلیٰ سرکاری عہدیداروں کا تحفظ دیا جائے, ان کو سیکیورٹی دی جائے اور ان کو کسی قسم کی طور پہ بھی ہراساں نہ کیا جائے. 13 تاریخ مقرر کی ہے, 13 اکتوبر کی اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹسز جاری کر دیے ہیں وفاقی وزیر داخلہ, سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ اور چاروں صوبوں کے آئی جی پولیس کو کہ وہ فوری طور پہ معلومات دیں کہ پورے پاکستان میں ان عہدیداروں کے خلاف یا وفاقی عہدیداروں کے خلاف ملک میں کہاں کہاں کون کون سے مقدمات درج کیے گئے. ایک بڑی سنگین صورتحال پیدا ہو گئی ہے. اس سے پہلے وفاقی وزیر داخلہ کے وارنٹ گرفتاری پنجاب سے آئے تھے اور اب یہ معاملہ بڑھتا جا رہا ہے, سنگین ہوتا جا رہا ہے. پنجاب کی حکومت, خاص طور پہ خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے وہ وفاقی حکومت کے بالکل مد مقابل آ گئی ہے اور ایک دوسرے کے وارنٹ گرفتاری اور مقدمات ایک دوسرے کے خلاف دائر کیے جا رہے ہیں. اور یہ معاملہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں آیا ہے اور مسئلہ اب یہ ہے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کوئی بھی ایسا ٹھوس حکم جاری کرتی ہے تو کیا پنجاب کی پولیس اور پنجاب کی حکومت اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات ماننے کی پابند ہے یا نہیں, اور کیا لاہور ہائی کورٹ اگر اس سے کوئی متضاد فیصلہ کرتی ہے تو نہ صرف وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے درمیان یہ بحران اور یہ آمنا سامنا, یہ کشیدگی کی صورت اختیار کرے گا, بلکہ جو ہائی کورٹ ہیں, جو اعلیٰ عدالتیں ہیں, ان کے جو اگر متضاد احکامات آتے ہیں تو ان کے درمیان بھی ایک بڑے پیمانے پہ غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے. اور یوں ایک آئینی بحران جو ہے یہ اگر کنٹرول سے باہر ہو گیا تو آئینی مشینری کا بریک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے. یہ معاملہ انتہائی خطرناک ہوتا جا رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان کیا لانگ مارچ کرتے ہیں یا لانگ مارچ سے پہلے ہی وہ ایسی صورتحال ان کے جو صوبوں میں حکومتیں ہیں ان کی طرف سے پیدا کر دی جاتی ہے کہ جس سے آئینی بحران یا کانسٹیٹیوشنل مشینری کا بریک ڈاؤن ہو جائے. مطیع اللہ جان, ایم جے ٹی وی سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.